हेलो दोस्तों, मैं शिबली। दोस्तों, आज हम बात करेंगे यूनाइटेड नेशन की वेबसाइट पर पब्लिश होने वाली उस खबर की जिसमें बताया गया है कि इराक़ ने कुवैत जंग के हार जाने की रकम की आखिरी किस्त 2022 में अदा कर दी है। हम जानेंगे कि ये रकम कितनी थी, गल्फ़ वार में कुल कितने पैसे खर्च हुए और गल्फ़ वार का ख़र्चा किन किन मुल्कों ने उठाया, और साथ ही ये भी जानेंगे कि गल्फ़ वार की ख़ास बातें क्या थीं और गल्फ़ वार के नतीजे में दुनिया कैसे तब्दील हुई। 2 अगस्त 1990 की रात 2 बजे इराक़ की फ़ौजों ने कुवैत के ऊपर हमला कर दिया और कुवैत के ऊपर कब्ज़ा कर लिया। इराक़ के उस वक्त के डिक्टेटर सद्दाम हुसैन ने कुवैत को इराक़ का 19वां सूबा करार दिया। इराक़ के इस कदम से अरब दुनिया के छोटे मालदार अरब मुल्क सहर उठे। वहीं दूसरी तरफ यूरोप में भी कोहराम मच गया, अमेरिका में कोहराम मच गया कि बड़ी मुश्किल से मुस्लिम दुनिया के अंदर और ख़ासकर अरबों के अंदर नेशनलिज़म को उन्होंने खड़ा किया और ये हमला उस नेशनलिज़म को तोड़ सकता है। कुवैत को बचाने के नाम पे नाटो, अमेरिका और अरब दुनिया के अरब मुल्क और बहुत से मुस्लिम मुल्क इराक़ के ख़िलाफ़ खड़े हो गए। नतीजतन इराक़ के ख़िलाफ़ जंग का ऐलान हुआ और कुवैत को आज़ाद कराने का मोटो और टारगेट सेट किया गया। अमेरिका और नाटो, जो कि इराक़ के ख़िलाफ़ इस जंग को लीड कर रहे थे, जिसे फर्स्ट गल्फ़ वार कहा जाता है, उन्होंने इस ऑपरेशन को नाम दिया डिज़र्ट स्टॉर्म या डिज़र्ट शील्ड का नाम दिया। आखिरकार 17 जनवरी 1991 में कुवैत को इराक़ के चंगुल से छुड़ा लिया गया। इस दौरान इराक़ को तबाह कर दिया गया। अब जबकि जंग ख़त्म हो चुकी थी, इराक़ घुटनों के बल आ गया था और कुवैत को छुड़ा लिया गया था इराक़ के चंगुल से। अब बारी थी जंग के हर्जे और ख़र्चे की, जिसे इराक़ से भी वसूलना था, जिसे कुवैत से भी वसूलना था और उन अरब मुल्कों से जिन्होंने बुलाया था नाटो और अमेरिका को। अमेरिका ने फर्स्ट गल्फ़ वार में यानी कुवैत को आज़ाद कराने के लिए जंग में कितने पैसे खर्च किए। अप्रैल 1992 में यूएस कांग्रेस की एक रिपोर्ट के मुताबिक इराक़ जंग में 61.1 बिलियन यूएस डॉलर अमेरिका ने खर्च किए। जंग में खर्च किए गए अमेरिका के पैसों का भुगतान किसने किया? 4 मुल्कों ने किया। कुवैत ने किया, सऊदी अरब ने किया, जापान ने किया, जर्मनी ने किया। कुवैत और सऊदी अरब ने मिल के 36 बिलियन यानी 36 बिलियन यूएस डॉलर पे किए इस जंग के खर्चे की मद में अमेरिका को, जबकि 16 बिलियन यूएस डॉलर पे किए जापान और जर्मनी ने मिलकर। जबकि अमेरिका और उसकी एलाइड फोर्सेस, जो लगभग 9,60,000 की तादाद में थी, उनके ट्रांसपोर्टेशन और खाने की मद में जो पैसे खर्च हुए उसका 25% सऊदी अरब ने अमेरिका को पे किया, जो लगभग 3.25 यानी 3.75 बिलियन यूएस डॉलर बनता है। तब से अब तक सालाना सऊदी अरब 500 मिलियन यूएस डॉलर अमेरिका को पे करता है गल्फ़ में तैनात उसकी फ़ौज के लिए। इराक़ के कुवैत पे हमले के नतीजे में जो कुवैतियों का नुकसान हुआ था, जो डैमेज हुआ था, उसके लिए यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल ने एक करारदाद पास की, जिसे करारदाद 687 कहा जाता है, जो 1991 में पास की गई। इस करारदाद के नतीजे में यूनाइटेड नेशन कंपनसेशन कमीशन वजूद में आया, जिसका हेडक्वार्टर जेनेवा में बनाया गया। इस कंपनसेशन कमीशन ने ये फ़ैसला किया और इसका जायज़ा लिया कि इराक़ ने जब कुवैत के ऊपर हमला किया तो कितना नुकसान हुआ, पर्सनल कितना नुकसान हुआ और कंपनीज़ का कितना नुकसान हुआ। तो उसने एक कंपनसेशन ऑफ़र किया कि जिन जिन का नुकसान हुआ है वो अपनी दरख्वास्तें दें। तो पहली बार ह्यूमन हिस्ट्री में पहली बार ऐसा हुआ कि 27 लाख दरख्वास्तें जो हैं यूनाइटेड नेशन कंपनसेशन कमीशन को रिसीव हुई
اور جس کا اس نے جائزہ لیا، اور یہ کمپنسیشن جن لوگوں نے کلیم کیا تھا اس کا جو سائز تھا وہ لگ بھگ 353 بلین US$ کا تھا، لیکن کمپنسیشن کمیشن نے درخواستوں کو چھان پھٹک کے یہ پایا کہ 52.4 بلین ڈالر کے جو کلیم ہے وہ جینیون ہے، لہٰذا عراق کو یہ دینا چاہیے۔ تو پچھلے 30 سالوں میں جنگ ختم ہونے کے بعد عراق نے 52.4 بلین US$ کویت کو کمپنسیشن کی مد میں دیے۔ اگر ہم ہندوستانی روپے میں بات کریں تو یہ 3,90,000 کروڑ روپے بنتے ہیں۔ کمپنسیشن کے یہ پیسے عراق نے اپنی عوام کے اوپر ٹیکسز کا بوجھ ڈال کے اور تیل بیچ کے ادا کیا۔ اسی طرح سعودی عرب نے بھی گلف وار میں جو امریکہ کو خرچے کے جو پیسے دیے، ہرجانے کے طور پہ جو دیے، وہ بھی کہا جاتا ہے، واشنگٹن پوسٹ کی ایک رپورٹ کے مطابق 1992 کا ایک آرٹیکل ہے، اس کے مطابق سعودی عرب نے 20 بلین US$ جو ہے وہ مارکیٹ سے بورو کیے، جبکہ 10 بلین US$ اس نے اپنی ڈومیسٹک مارکیٹ میں بانڈ جاری کر کے مارکیٹ سے اٹھائے۔ اب ہم بات کرتے ہیں پہلی گلف وار کی کچھ خاص باتوں کی۔ دوستوں، یہ دنیا کی پہلی الیکٹرانک وار تھی، یہ دنیا کی پہلی جنگ تھی جس میں اتنے بڑے پیمانے پر ٹیکنالوجی کا استعمال کیا گیا۔ دنیا کی تاریخ میں پہلی بار اتنے بڑے پیمانے پر نئے نئے ہتھیاروں کا تجربہ گلف وار میں کیا گیا۔ گلف وار میں امریکہ سمیت ویسٹرن کنٹریز نے USSR سے لڑنے کے لیے بنائے گئے ہتھیاروں کو، جو کہ ڈم پڑے تھے، بیکار ہو رہے تھے، زنگ کھا رہے تھے، ان کا استعمال کیا اور اربوں سے ان کی کئی گنا قیمت وصول کی۔ گلف وار دنیا کی پہلی ایسی جنگ تھی جس میں اتنی بڑی تعداد میں ملکوں نے شرکت کی۔ یہ گلف وار ہی تھی جس کے نتیجے میں دنیا میں بہت سے نئے ہتھیار ایجاد ہوئے۔ ایک اور خاص بات، صدام حسین کے فارن منسٹر ہوا کرتے تھے طارق عزیز۔ طارق عزیز نے ایک موقع پہ کہا کہ امریکہ کی، یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کی فارن منسٹر جنہیں سیکریٹری آف اسٹیٹ کہا جاتا ہے، اس وقت میڈیلینا البرائٹ تھیں۔ صدام حسین کی حکومت نے میڈیلینا البرائٹس کے گرین سگنل کے بعد ہی کویت کے اوپر حملہ کیا، لیکن پھر وہی امریکہ جو ہے وہ کویت کا سیویئر بن کے آ گیا۔ گلف وار کا نتیجہ اگر گہرائی میں جایا جائے تو گلف وار کے نتیجے میں دنیا کے اندر بہت سی تبدیلیاں آئیں، ٹھیک اسی طرح جس طرح ورلڈ وار سیکنڈ کے نتیجے میں آئی تھی، لیکن سرسری طور پہ اگر ہم دیکھیں تو گلف وار کے نتیجے میں پورے گلف ریجن کے اندر ہتھیاروں کی ہوڑ مچ گئی، اور ان پچھلے 30 سالوں کے اندر عربوں نے ہزاروں بلین US$ کے وہ ہتھیار ویسٹرن ورلڈ سے اور امریکہ سے خریدے جو کہ ان کے یہاں ڈم پڑے ہوئے تھے۔ اس وار کے نتیجے میں مڈل ایسٹ کی جو اسٹیٹس ہیں وہ بنانا اسٹیٹس کے طور پہ بن کے ابھریں۔ اسرائیل پورے ریجن کا سب سے طاقتور ملک بن کے ابھرا، جس کا مقابلہ کرنے والا کوئی نہیں تھا۔ ریجن میں امریکہ اور برٹین کی پریزنس، یعنی ہر طرح کی پریزنس، ملٹری پریزنس سے لے کر اکنامی سے ریلیٹڈ جو پریزنس وغیرہ ہے، تو وہ بہت زیادہ بڑھ گئی اور ان کا انفلوئنس بہت زیادہ بڑھ گیا، جس کا اثر آج ہمیں بالکل صاف نظر آتا ہے۔ دوستوں، پھر ملیں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اگر آپ کو اچھا لگا ہو تو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور شیئر کیجئے۔ بہت بہت شکریہ۔